बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अमाद सिकंदर साहब ने गल ज़रूर दोहरासा कि उम्मीद नहीं सी कि इतने लोगों की पहाड़ी नाल मुहब्बत ही। मैं काफ़ी अरसे तो तालीम ने शोबे नाल वाबस्ता हाँ। तो टुप्पा जिसलै मैं पढ़ाना सी तो मैं अपने निक्के नाल पहाड़ी बोलना सी जेह्ड़े कुमारी ने निक्के से। शाम होएगी ना सुबह ने साह भी घट आउंदा। तो वो मैं एक दफ़ा एक दोस्त मिले साढ़े कुमारी ने चिंगेली बाजार है तो उन्हें है मैं तुसा बड़ा मशहूर है, तुम साढ़े निक्के बड़ा चंगा पढ़ाने हो। मैं जी मैं तनख्वाह किन्ना है तो तां पढ़ाना है निक्के। उन्हें ना यार तनख्वाह नहीं गल नहीं, जो तुम साढ़े निक्के की पहाड़ी उपर लाया कि पहले अस घर में पहाड़ी नसिया बोलने, साढ़े निक्के शर्माने से पहाड़ी बोलने उपर। तो मैं बड़ी खुशी हुई कि आई साड़ी ज़ुबान पाकिस्तान नहीं सोशल मीडिया ने जरिए दुनिया भर जोड़े लोग रहने समझने और आई बड़ा खसूसी दिन माँ बोलियाँ ना बड़े अफसोस नहीं गल ही। और असा की भी जिसले समझ आई चूँकि मड़ा तलक तो बड़ा देहाती बैकग्राउंड से असा की कदों उर्दू बोलने की नौबत करच नहीं आई तो तसलसल हुन भी साड़ा। लेकिन एक अलमिया वा दरम्यान विच कि तुसा देखो कि दुनिया ने कोई लोग दो एक अपनी ज़ुबान बोलने वाले आपस में कदे कुछ और ज़ुबान ही गल नहीं पाने। तुसा कदे दो सिंधी आपस में उर्दू बोलने ना डिठे हो सन, कोई बलोची दो कदे आपस में उर्दू नहीं बोलने। और बकौल आफत सही तो ने आज तक कदे कोई दो चाइनीज़ या दो जर्मन भी आपस में उर्दू गल नहीं पाने। ये सिर्फ अस नादरन पंजाब नहीं जो साड़ा शुमाली पंजाब और बिलखसूस साड़ा इलाका जड़ा अस लोग पता ना सही कियां शर्मिंदगी हुई क्या वाह यो दरम्यान ही जे साढ़े असलाफ दसन हाफज होर जे या नज़ीर साहब जे के दरम्यान यो वाह क्या कि असा की अपनी माऊनी ज़ुबान बोलने शर्म अच्छा लग गई। तो बड़ा ख्याल है कि अलमिया सा लेकिन इस अलमिया ना तुसा इजाला करी छोड़िया कि उन जड़ा ये साढ़े जड़े नौजवान है बिलखसूस अमाद सिकंदर साहब ज़हीर चाचू साहब इन्होंने बड़ियाँ खिदमात दियाँ। लेकिन जिस इंसान ने कंक्रीट काम आ इस शोबे बिच, जिस इंसान इस चीज़ ने अमलन बुनियाद रखी, जिस इंसान इसकी एक शोबा इंटेलेक्ट बनाया वो जनाब प्रोफेसर इशफाक कलीम साहब है। और यकीनन इसने इज़्ज़त ने और दाद ने मुस्तहिक है कि आई मैं जिस वेले कल अकादमी अदबियात गया हाँ उत्थे मैं बड़ियाँ किताबां और उनमाइयां गशना रहा, बड़े फंक्शनों में गशना रहा को अपने स्टूडेंट्स ने भी और चूँकि बड़ा शोबे नाल ताल्लुक आ। लेकिन कल जिस वेले स्टेज पर इशफाक साहब की बुलाया गया और साड़ी ज़ुबान ना गिंदा गया और यह गल पाई गई कि एक किताब पहाड़ी ज़ुबान ने भी और पहाड़ी ज़ुबान ने फलाने अदीब और शायर उस पर गल कर सन तो तुसा यकीन करो कि माड़ी अखी अथरू अची गई कि माड़ी ज़ुबान की कौमी सतह पर आज इतनी इज़्ज़त लभी कि जिसकी मैं या माड़े मसद माजरत सारे इस गल पर इतफाक करने कि असा अपनी ज़ुबान नहीं बोली बच्चों नाल। और अलमिया यो वा कि साड़ी जड़ी मावरी सियाँ या दादियाँ सियाँ वो बच्चों नाल पहाड़ी बोलनियाँ सियाँ तो भैनां साड़ियाँ या जड़ियाँ साड़ियाँ नौजवान खवातीन सियाँ वो पढ़ी गई स्कूल टीचर हो गई उन्हें असी निक्के नाल उर्दू बोलनी शुरू करी थी। फिर मीडिया ने भी असरात से फिर इस खिते ने भी असरात से जिसका नतीजा यो निकला कि अस अपनी ज़ुबान को दूर होने गए। बड़ी अच्छी ना तजवीज़ दी अमाद साहब हमेशा नहीं तरह के साड़ी कुमारी जो यूनिवर्सिटी बनी इर्रेस्पेक्टिव ऑफ के वो किस तरह बनी क्या बनी। लेकिन अगर कश्मीर ने यूनिवर्सिटी में कश्मीरियात एक बाकायदा सब्जेक्ट ने तौर पर पढ़ाया गशना, अगर पंजाब यूनिवर्सिटी में पंजाबी बतौर सब्जेक्ट और बतौर कल्चर पढ़ाई गशनी, अगर सिंध यूनिवर्सिटी में सिंधी पढ़ाई गशनी तो साढ़े इलाके अगर एक यूनिवर्सिटी बनी तो उत्थे कियां पहाड़ी ना पढ़ाई गसे कोई वजह नहीं। और असा सारे की इस पर फोकस करना चाहिए ना। और मैं बसद एहतराम की यह गल अमाद साहब बड़ी अच्छी गल बाई कि जिस वेले असा यो फील हुआ कि लखा लोग उसी अच्छी रहे और असा नहीं ज़बान। लेकिन यह गल दुरुस्त थी कि साड़ी ज़बान मफकूद होनी गशनी। साढ़े पढ़े लिखे लोग पता ना किए यह गल समझने कि मैं अगर अपनी ज़बान गल पाई तो मैं लोग पढ़ा लिखा नहीं समझने लगे। यो एक साइकोलॉजिकल ज़रूर बैरियर असें ख़त्म करना चाहिए ना। मैं एक वाक़या सुनाई दसों को इजाज़त कर चूँकि साड़ा फंक्शन आज कोई और आता है मड़े जे लोगों की चाड़ी छुड़े आई ना स्टेज पर। असल गल यह है कि मैं एक काफ़ी अरसा पहले सम 20 ईयर्स बैक एक सुनना से इंडिया ने एक फिल्म मेकर ने इंटरव्यू सा वो अंग्रेज़ फैमिली ने बंदा सा उसने बाकी लोग चले गए तो वो कोई एक फैमिली उसे रहेगी वो जम्या इंडिया चा और उसने माँ प्यो दो अंग्रेज़ से और गालबन माँ उसने इंडियन सी तो प्यो अंग्रेज़ सा पिछू अंग्रेज़ सा। उसकी पूछा कि तुसा ना ज़ुबान ने बारे क्या ख्याल सो हिंदी मूवियाँ बनाने हो तुस तो अंग्रेज़ हो तुसा नहीं तो मादरी ज़ुबान अंग्रेज़ी सी। उस आज गल है कि मैं इंडिया जम्या तो माड़ी ज़ुबान हिंदी आई। लेकिन मैं गल करना चाहना है कि दुनिया ने इंसान या जड़ी तरक्की भी दुनियावी तरक्की भी वह सिस्टम की ज़ुबान ही होनी। अंग्रेज़ी ज़ुबान तो बगैर अज अस तरक्की ना करी सकने। सारे कोर्स अंग्रेज़ी ला कर प्रैक्टिस अंग्रेज़ी करनी
لیکن انسان نے محبت نے زبان ایک کیا ہونی جس پر اس کی دسترس بھی ہونی, جس نال اس کی محبت بھی ہونی, جڑی اس نے روح وچ بچی ہونی, وہ اس نے ماؤ نے زبان ہونی. تو انسان نے محبت نہیں ترقی اس سے میں سمجھا کہ ایک انسان نے مٹیریل ترقی بھی, ایک اس نے جذباتی ترقی بھی, جڑی اس نے مٹیریل ترقی بھی اس انگریزی زبان ضروری بھی اساں چنگی لگے یا نہ لگے مجبوراً اساں کی اسی بولنا یا کام کرنا پینا. لیکن جڑی محبت نہیں زبانی جس انسان نے اندر نی شخصیت نہیں ترویج ہونی, اندر نی شخصیت اس نے نکھرنی, وہ اس نے ماؤ نہیں زبان ہونی. چونکہ انسان کی دنیا سب تو زیادہ محبت اپنی ماؤ نال ہونی. تو اس بدنصیب لوگ رہے ہیں, اور میرا خیال ہے کہ اس گلے نہ زیادہ چھنجوڑنا چاہیے نا کہ وہ گل ختم ہوئے گی کہ اساں نے پڑھے لکھے اور اس حالہ بھی جڑے لوگ بیٹھے بائے اینڈ لارج جو باشعور اور صاحب بصیرت اور صاحب حیثیت لوگ ہیں, اور اگر یہ لوگ اس گلے کی کنٹینیو رکھن اور یو انہاں جڑا فیصلہ کیتا اس کی اگر جاری رکھن تو کوئی وجہ نہیں کہ ساری زبان ترقی پائے. اور میں یہ سمجھنا ہے کہ اس تو اچھا مشورہ کوئی نہ, اور لانگ ٹرم میں دیکھو جلے کوئی ڈپارٹمنٹ بننا کسی یونیورسٹی نے اسی ریسرچ ہونی, اسی کریشن ہونی. بدنصیبی سڑی آئی کہ سڑا پیو میں وقت نہیں کمی جو تفصیل نہ کشنا چاہنا کہ نادن ہندوستان نے بھی انگریز نے خلاف جڑی جدوجہد ہوئی وہ صرف پورے نادن ہندوستان دو جگہ بھی ہوئی. ایک گوگیرا ملتان نے کول اور ایک کمری سردار باز خان ٹون نے سربراہی بھی. اس او بدنصیب لوگ ہیں, اساں او مطلب میں ان کا آخا کہ اساں چنگے لوگ نہ کہ اساں اپنے پیو نی تاریخ مرتب نہ کر سکے. ساڑے کول جڑا تاریخ نہ ورثہ وا وہ اتھینٹک نہ اور ریسرچ نے اصولاں پر نہ ہسٹوریکل پرسپیکٹو وچ نہ. مڑا خیال ہے کہ جلے اساں اپنی زبان نی ترویج نی گل بانے ہیں تو اساں کہ اپنے کلچر اور اپنی تاریخ نی گل بھی بانی چاہیے. وہ ایک لانگ لاسٹنگ چیز اسی کہ جلے اساں اپنے ماضی نے اوپر دیکھو آج ساری دنیا اساں یعنی کہ کماری والے انٹے بیچنے 1000 روپیے نے, وہ کمرے دینے 10,000 روپیے نے, 50,000 روپیے نے وغیرہ وغیرہ. تو کوئی کسا کی یوں نہ پتا کہ یوں کمری نہیں بھائی یوں ایک ہل سٹیشن آ جتنے باہر نے لوگ بھی کم کرنے تو اتنے ایک خاص قسم نہیں جڑی تاجرانہ نفسیات ہونی وائی کمری نے لوگ 97% مری شہرہ جب باہر رہنے جنہوں نے ایک تاریخ ہی, جنہوں نے ایک تہذیب ہی, جنہوں نے ایک ورثہ وا, جنہوں نے ایک بہت جسی رچ قسم نہ کلچر آ. اساں سارے لوگوں کی یہ چاہیے نا جڑے باشعور لوگ ہیں جڑے تساں بھی جڑے جنہوں نے کوئی حیثیت ہی کہ اساں اپنی زبان کی طرف مڑی. اچھا میں اشفاق صاحب کی بہت زیادہ مبارکباد دے سا. اتنے سارے اور دوست راشد صاحب بیٹھے انہوں نے بڑا علمی کام ساری زبان کی ترویج اس ہے, اور بالخصوص جناب شکیل اوان صاحب کی میں بہت محبت پیش کرساں کہ وہ دورہ تشریف آندے سارے پرانے دوست تھے, اور اساں آئی اپنی زبان نے اوپر گل بانے ہاں اور اساں تھوڑا چرکا احساس ہوا. لیکن شکیل اوان صاحب بہت عرصے تو نہ صرف پہاڑی لکھنے, نہ صرف پہاڑی وچ شاعری کرنے, نہ صرف پہاڑی وچ کالم لکھنے, بلکہ پہاڑی زبان بہت اچھا گانے بھی ہے. اور میرا خیال ہے میوزک اتنا پاورفل میڈیم آ کہ جس نے ذریعے زبان نہ بڑا زبردست تعارف گشنا. کوئی سرائکی سڑے کول بیٹھے ہوں تو کوئی اچھا سرائکی نہ گیت اچھا تو انہوں نے کیفیت دکھنے لی ہونی. سڑا گیت یا کوئی ناداس کا سنا اگر شکیل اوان صاحب یا انہیں جو چند لوگ نہ ہوں اشفاق صاحب اور اساں کول تو ورثہ کوئی نہ. اور آس دیکھو اتنا عرصہ گزرنے تو بعد آس خوشحال لوگ سے ہیں. ساڑی کماری پہلے ترقی کی تھی, ساڑی کماری بڑے پیسے والے لوگ ہیں, بڑے صاحب حیثیت لوگ ہیں. نہ صرف اساں اپنا زبان نہ رسم الخط نہ طے کر سکے, اس جو طے نہ کر سکے کہ اسی لکھاں تو کس طرح لکھاں. تو جڑے لوگ لکھنے مڑا خیال ہے وہ مشعل راہ ہے اور وہ پائنیئر ہے, اور انہوں نے بسد احترام آ اشنے علی تاریخ جڑی بھی انہیں کی بڑے خوبصورت الفاظ یاد کرسی, اور انہوں نے عزت اور تکریم تاریخ نے ہر بدنے دور نال بدنی گسی. تو سارے نا بہت شکریہ, اور تو سارے بڑی محبت نے مستحق ہے جی.